1 2 3 4 हसीना इज अ डिक्टेटर। ये वो नारा है जो आज से चंद रोज पहले बांग्लादेश के कोने कोने में गूंज रहा था। दुनिया चीख चीख कर कह रही थी कि बांग्लादेशी वजीर आज़म शेख हसीना वाजिद एक डिक्टेटर बनती जा रही है। एशिया से अमेरिका तक अब हर मुल्क को एहसास था कि बांग्लादेश में सब अच्छा की कहानी झूठ है और हसीना की आमरीत एक दिन किसी बड़े सानिहे का सबब बन सकती है। लेकिन अगर किसी को एहसास नहीं था तो वो खुद बांग्लादेश था। जी हाँ नाजरीन, हसीना का बांग्लादेश जो आज अवाम का बांग्लादेश बन चुका है। मगर सवाल ये है कि नौबत यहाँ तक पहुँची कैसे कि बांग्लादेशी अवाम ने अपने बानी शेख मुजीबुर रहमान की बेटी शेख हसीना वाजिद के खिलाफ बगावत कर डाली। वो जो मुसलसल चौथी बार मुंतखब होने का ड्रामा रचाकर खुद को मुतल्लिकुल इनान हुक्मरान और वजीर आज़म हाउस को अपना ज़ाती घर समझ बैठी थी, आखिर बांग्लादेश से भागने पर मजबूर क्यों हो गई? कहीं हसीना का इस्तीफा उनकी कोई सियासी चाल तो नहीं? कहीं बांग्लादेश एक सियासी आमिर के हाथों से निकलकर फौजी आमिर के गिरफ्त में तो नहीं जा रहा? हसीना का रिश्तेदार आर्मी चीफ वकारुज्जमा साबिक वजीर आज़म से रिश्तेदारी निभाएगा या मुल्क से वफादारी? ये सब और मजीद बहुत कुछ हम आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूँ आपका मेज़बान हारिस जावेद। बांग्लादेश में 5 अगस्त का सूरज इनकलाब की रोशनी के साथ तुलू हुआ। वो रोशनी जिसने अवाम की जिंदगी में तब्दीली का उजाला भरते हुए हुक्मरान हसीना को तारीख की गहरी तारीकी में फेंक दिया। खबर आई है कि बांग्लादेश के वजीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने तलबा एहतजाज के सामने घुटने टेकते हुए मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया और बजरिया हेलीकॉप्टर भारत फरार हो गई, जिसके बाद मुल्क की बाग दौड़ आर्मी चीफ जनरल वकारुज्जमा ने संभाल ली है। सियासी उफक पर उस गहरी और हैरानकुन तब्दीली के बाद बांग्लादेशी अवाम से खिताब करते हुए फौजी सरबराह का कहना था कि वो मुल्क में अबूरी हुकूमत के क़याम के लिए तमाम सियासी जमातों से बातचीत कर रहे हैं। मगर एहतजाजी तलबा ने मुल्क में फौज की हमायत से हुकूमत के क़याम की मुखालफत कर डाली और कहा कि अब जो भी हुकूमत बनेगी उसके खदोखाल कोई और नहीं बल्कि तलबा खुद ही तय करेंगे। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर हसीना वाजिद की आमिराना हुकूमत से टकराने और फौज को अपनी हद में रहने की वार्निंग देने वाले ये बेखौफ तलबा कौन है? बांग्लादेश में मुल्की एहतजाज कब और क्यों शुरू हुआ और हसीना हुकूमत इस पर काबू पाने में नाकाम कैसे हुई? जी हाँ नाजरीन, बांग्लादेश के एहतजाजी तलबा दरअसल आम यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स जो मुल्क में मेरिट के फ़रोग और सरकारी नौकरियों में कोटा सिस्टम के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। बांग्लादेश में राज निज़ाम के तहत तकरीबन आधी सरकारी नौकरियां कोटा सिस्टम के तहत दी जाती हैं। नौकरियों का 1/3 हिस्सा तो सीधा 1971 के बांग्लादेशी हीरोज के अहले खाना को चला जाता है, जबकि खवातीन, अक़लियतों और मजदूर अफराद के लिए अलग से कोटा रखा गया है। मगर हुकूमत ने अवामी दबाव की वजह से 2018 में इस निज़ाम को रोल बैक कर दिया था। मगर अवाम बस जून में हाई कोर्ट ने सरकारी नौकरियों में कोटा दोबारा बहाल कर दिया, जिसके नतीजे में बढ़ती हुई महंगाई और बेरोजगारी से परेशान नौजवान सड़कों पर आ गए और सरकारी नौकरियों में कोटा सिस्टम के खात्मे का मुतालबा करने लगे। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी और अदालत उज़्मा ने मामला सुनने के लिए तारीख भी मुकर्रर कर दी। मगर इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट कोई हुक्म देती, बांग्लादेशी वजीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार दी। हसीना ने मुजाहिरीन को 71 की जंग में आज़ादी पसंदों की बजाय पाकिस्तान का साथ देने वाले रजाकारों से तशबीह देकर उन्हें सीधा सीधा रियासत मुखालिफ ही कह डाला। फिर क्या हुआ? हुकूमती तलबा तंजीम समेत वजीर आज़म के हामियों को मुजाहिरीन पर चढ़ाई का मौका मिल गया और यूं अच्छा खासा पीसफुल प्रोटेस्ट पुरतशद्दुद हंगामों में तब्दील हो गया। बांग्लादेशी दारुल हुकूमत ढाका समेत कई शहरों में मुजाहिरीन और हुक्मरान अवामी लीग के हामियों के दरमियान खूब झड़पें हुई, जबकि पुलिस ने भी तलबा पर अपना हाथ खूब साफ किया। सूरत हाल इतनी बिगड़ गई कि हुकूमत को मुल्क में इंटरनेट और सोशल मीडिया बंद करते हुए कर्फ्यू नाफिज करना पड़ा। मगर फिर कुदरत ने हसीना हुकूमत को अपनी गलती सुधारने और हुकूमत बचाने का दूसरा मौका दिया कि जब बांग्लादेशी सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी नौकरियों में कोटा सिस्टम खत्म करने का हुक्म सुना दिया। इस हुक्म के बाद मुजाहिरीन 2 कदम पीछे हटे और एहतजाज रोकते हुए हुकूमत को अपने मुतालबात तस्लीम करने के लिए 48 घंटे का वक्त दे दिया।
لیکن حسینہ واجد نے شکر ادا کرنے اور طلبہ کے ڈیمانڈز پوری کرنے کے بجائے اپنے پیروں پر دوسری بار کلہاڑی دے ماری اور احتجاج کرنے والوں کو شرپسند قرار دیتے ہوئے ان کے خلاف ایسی بدترین کریک ڈاؤن کا حکم دیا کہ چند ہی روز میں اپوزیشن رہنما سمیت ہزاروں افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ حکومت کی ہٹ درمی مزید بڑھی اور اس نے جماعت اسلامی بنگلہ دیش کو دہشت گرد گروہ قرار دے کر اس پر پابندی عائد کر دی۔ اب چیزیں پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جانا شروع ہو چکی تھیں، مگر سوال یہ ہے کہ حسینہ واجد اتنی سخت حکمران کیسے ہو گئیں؟ انہیں بنگلہ دیشی نوجوان بھی اپنے دشمن نظر آنے لگے۔ کیا وہ شروع سے ہی ایسی تھیں یا وقت نے انہیں سنگ دل بنا دیا؟ اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمیں 20ویں صدی میں واپس جانا پڑے گا۔ یہ 15 اگست 1975 کا دن تھا جب یورپ میں موجود حسینہ اور ان کی چھوٹی بہن ریحانہ کو اطلاع ملی کہ بنگلہ دیش میں فوجی بغاوت کے دوران ملک کے بانی اور پہلے صدر شیخ مجیب الرحمان یعنی ان کے والد کو قتل کر دیا گیا ہے، جبکہ اس خونی واردات میں ان کی والدہ اور تینوں بھائی بھی ہلاک ہو گئے تھے۔ حسینہ کے لیے یہ زندگی کا سخت ترین دن تھا۔ انہوں نے اس وقت جیسے تیسے یہ صدمہ برداشت کر لیا، مگر بدلہ لینے کے لیے مناسب وقت کا انتظار کرنے لگیں۔ دن ڈھلتے گئے اور زندگی گزرتی گئی۔ خاندان کے قتل کے بعد حسینہ بھارت میں جلا وطنی کی زندگی گزارتے ہوئے واپس اپنے وطن جانے کی دعائیں کر رہی تھیں۔ قدرت کا کرنا 1981 میں انہیں واپس بنگلہ دیش جانے کا موقع مل ہی گیا اور وطن پہنچتے ہی وہ اپنے والد کی جماعت عوامی لیگ کی سربراہ مقرر ہو گئیں۔ شیخ حسینہ واجد نے جنرل حسین محمد ارشاد کی فوجی حکومت کے دوران دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر جمہوریت کی بحالی کی تحریک چلائی، جس میں انہیں مقبولیت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ حسینہ واجد 1996 میں پہلی مرتبہ وزیر اعظم بنی، مگر کرپشن الزامات اور بھارت نواز پالیسیوں کے باعث اگلا انتخاب ہار گئیں۔ اب کی بار بنگلہ دیشی عوام نے حسینہ کی سابق اتحادی خالدہ ضیاء کو اپنا رہنما چن لیا۔ خالدہ کی حکومت اور پھر مختصر فوجی دور کے بعد اقتدار اور حسینہ کا تعلق دوبارہ قائم ہوا اور وہ 2009 میں پھر ملک کی وزیر اعظم منتخب ہو گئیں، جس کے بعد بنگلہ دیش اور حسینہ نے کبھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھا۔ امریکہ اور دیگر ممالک بنگلہ دیش کی ترقی کی مثالیں دینے لگے۔ ٹائم میگزین نے 2018 میں حسینہ کو دنیا کے 100 بااثر ترین افراد کی فہرست میں شامل کیا، جبکہ فوربس نے انہیں 3 بار دنیا کی طاقتور ترین خاتون قرار دیا۔ مگر ترقی اور کارکردگی کے اس ببل میں آزادی کی آکسیجن اور مخالفین کے لیے اسپیس ختم ہوتی جا رہی تھی۔ حسینہ چن چن کر اپنے بدلے لے رہی تھی۔ جو نفرت انہوں نے دہائیوں تک اپنے دل میں چھپا کر رکھی تھی، اس کا اظہار سر عام کر رہی تھی۔ طاقت کے نشے اور بدلے کی آگ نے حسینہ کو سخت گیر بنا دیا، جبکہ اس کے متعلق دنیا کی پرسپشن بھی تیزی سے تبدیل ہو رہی تھی۔ عالمی اور علاقائی میڈیا کو حسینہ کی شکل میں ایک عامر نظر آنے لگا تھا۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیومن رائٹس وائلیشن کا شور مچا رہی تھیں، جبکہ امریکہ بھی اس بارے میں الرٹ ہو چکا تھا۔ بنگلہ دیش جل رہا تھا، مگر نیرو اب بھی چین کی بانسری بجا رہا تھا۔ حسینہ 2024 میں مسلسل چوتھی بار ملک کی وزیر اعظم بنی تو میدان میں کوئی اپوزیشن نہ تھا اور نہ ہی سوال اٹھانے والا میڈیا، کیونکہ سب مخالفین اور ناقد تو پہلے ہی دھر لیے گئے تھے۔ مگر 76 سالہ خاتون سیاستدان نے پھر بھی بڑی ڈٹائی سے اس نام نہاد انتخابی کامیابی کو عوامی اعتماد کی جھلک قرار دیا اور اپنی آمرانہ پالیسیاں مزید تیز کر دیں۔ حسینہ کو کیا معلوم تھا کہ اس بار ان کا سامنا روایتی سیاستدانوں کی بجائے نڈر اور بے باک نوجوانوں سے ہونے والا ہے، جو بالآخر ان کے 20 سال اقتدار کا خاتمہ کر دیں گے۔ بنگلہ دیش کی موجودہ صورتحال پر واپس آئیں تو طلبہ تحریک کے نتیجے میں شیخ حسینہ واجد کی حکومت ختم ہونے کے بعد مستقبل سے متعلق خدشات اب بھی برقرار ہیں، جن میں سے ایک خدشہ یہ ہے کہ کہیں استعفیٰ دے کر ملک سے فرار ہونا حسینہ کی کوئی نئی سیاسی چال نہ ہو، کیونکہ اس وقت بھلے ہی بنگلہ دیش میں عوامی لیگ کی حکومت نہیں رہی، لیکن ملک میں باغ دوڑ سنبھالنے والے فوجی سربراہ جنرل وقار الزماں حسینہ کے رشتہ دار ہیں، جنہیں چند ہفتے قبل ہی اس منصب پر تعینات کیا گیا تھا۔ ایسے میں ایک اور عوامی انقلاب کے ہائی جیک ہونے کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا، جبکہ ایک خدشہ یہ بھی ہے کہ سیاسی ڈکٹیٹر کے چنگل سے نکلنے والا بنگلہ دیش کہیں دوبارہ فوجی آمریت کے گرفت میں نہ آ جائے۔